मंडी बहाउद्दीन का रिहायशी वापडा का लाइनमैन सईद शाह हुसैन नकवी अपने ही महकमा को लाखों रुपए का चूना लगा गया। बजरिया FIA रेड करवाकर मौके से तकरीबन लाखों का सामान बरामद हो गया है और भी मेरे पास मज़ीद उनके जो है ना वो हक़ाइक़ हैं। एक गैंग की शक्ल में करप्शन हो रही है जो चंद अफराद मिलकर कर रहे हैं। इस ट्रांसफार्मर की बैक एल्टी जनाब मशरक साइड ते जाती है। यह तुसीं वेखदे हो पे उत्ते 11 kV है और थल्ले LT है। एक तार जिहड़ी कि रह गई है। अस्सलामुअलैकुम, ये जनाब सरगोदा रोड जलालाबाद ते ट्रांसफार्मर पे है 100 kV दा। ये जनाब सरगोदा रोड जलालाबाद ते ट्रांसफार्मर है नज़द शुएब नर्सरी फार्म। ठीक है जनाब, इस ट्रांसफार्मर की बैक एल्टी जनाब मशरक साइड ते जाती है। यह तुसीं वेखदे हो पे उत्ते 11 kV है और थल्ले LT है। एक तार जिहड़ी कि रह गई है। ये जनाब शाह हुसैन ने 3 स्पैन LT जिहड़ी है वास्प कंडक्टर इत्थों ला लिया है। वास्प कंडक्टर 3 स्पैन और 2 पोल जनाब मेरी अखां दे सामने इस बंदे ने पट्टे ने। एक मजरवल्द फतेह मोहम्मद नाम का इस ला के दिता है और दूसरा पोल इत्थों पट के जनाब ट्रैक्टर पिछे बन के ये बंदा जनाब लै गया बाहर मुँह से। LT की तार जनाब अजे भी एक मौके उत्ते लगी है। ठीक है जी, दूजियां तारां इस बंदे ला लिया ने। एक स्पैन सिंगल स्पैन एक तार सिर्फ खड़ी है शुएब नर्सरी फार्म को जनाब। यदी प्रपोजल चेक कर लो। 3 स्पैन इस बंदे इत्थों तार लाई है और 2 LT के पोल। एक पोल मजरवल्द फतेह मोहम्मद नाल ही लाया सो पट के दूजे बंदे का जिदा एक दा डिमांड नोटिस जमा है और दूसरा पोल इस बंदे ने जनाब बार मुँह से डेरा जात डेरा अली वली का उन्होंने को जनाब उन्होंने PC पोल ला दिता इत्थों पट के 40,000 रुपये लैके। ये जनाब मोहतरम एक्सियन साहब फालिया अगे खसूसी रिक्वेस्ट है कि जनाब इस बंदे के बारे च ना कोई एक्शन लो। इस बंदे रिड़का बाला ने फाटा का इलाका बनाया है। ये मेहरबानी करके एक्सियन साहब अगे खसूसी रिक्वेस्ट है ये इनक्वायरी की जाए। ये सर मियाँ फीडर कुठियाला शेखां साहब डिवीजन जिहड़ा कि हुण कट ऑफ करके नैन फीडर च तब्दील हो गया है। ये जनाब ट्रांसफार्मर पहले दिन का प्रपोजल च पास होया 50 kV का डेरा आरफ खाजे का। मौजूदा फीडर नैन फीडर ये शाह हुसैन जनाब कसीर रकम लैके पहले दिन तो ही एडिशनल 50 की जगह ते 100 kV के ट्रांसफार्मर रख दिता है। ये जनाब 2 LT के पोल ने। एक है सामना डेड वाला पोल पिपली जिथे जनाब लैनमैन है मोहम्मद मनशा डुड्डी साहब, यूनियन का चेयरमैन मोहम्मद मनशा डुड्डी साहब। यह 2 पोल जनाब ये सामने प्लाट वेच आई एक पोल, एक इत्थे डेरे उत्ते आए। ये दोवें पोल पट के मनशे डुड्डी और शाह हुसैन ने जनाब ये रोड उत्ते ला छड़े ने बारों बार बगैर साइड शिफ्टिंग का डिमांड नोटिस जिहड़ा कि PC पोल का साइड शिफ्टिंग का डिमांड नोटिस बने ही नहीं। ये बिल की रसीद भी मैं जनाब नाल सेंड करन लगा। ये मोहतरम एक्सियन साहब अगे मेरी खसूसी रिक्वेस्ट है कि चेयरमैन मोहम्मद मुनशा साहब इन्हां दे और शाह हुसैन के खिलाफ जिहड़ा कानूनी कार्रवाई की जाए। शुक्रिया। नाजरीन, पाकिस्तान के सरकारी महकमों में करप्ट माफिया कितना ताकतवर है इसका अंदाज़ा आप इस वाक़ये से बआसानी लगा पाएंगे जहां करप्शन की निशानदेही करने वालों को ही निशान इबरत बना दिया जाता है। मंडी बहाउद्दीन का रिहायशी वापडा का लाइनमैन सईद शाह हुसैन नकवी अपने ही महकमा को लाखों रुपए का चूना लगा गया। मंडी बहाउद्दीन में FIA ने कार्रवाई करते हुए गैपको लाइनमैन के निजी गोदाम से 50 मीटर्स 2 ट्रांसफार्मर समेत भारी मिकदार में वापडा का सामान बरामद कर लिया। FIA ने मुलजिम सईद शाह हुसैन नकवी को गिरफ्तार कर लिया और सामान कब्जे में ले लिया गया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि गैपको यूनियन ने इतला देने वाले लाइनमैन शाहिद को ब्लैकमेल करते हुए उसकी तनख्वाह बंद करवा दी और उसे कत्ल की धमकियां भी मिल रही हैं। मेरा नाम जनाब शाहिद नईम वल्द नईम अख्तर है। मैं लाइनमैन हूँ महकमा वापडा गैपको डिवीज़न फालिया सब डिवीज़न रेडका बाला में ड्यूटी करता हूँ लाइनमैन की। बार मूसा कंप्लेंट ऑफिस पर हमारे इदारे इधर गैपको सब डिवीज़न रेडका बाला में एक गैंग की शक्ल में करप्शन हो रही है जो चंद अफराद मिलकर कर रहे हैं। उनमें सरे फरिस्त शाह हुसैन है, मनशा डुड्डी है, बमा SDO
ان لوگوں کی کرپشن میں نے چند روز پہلے پکڑوائی ہے بذریعہ FIA ریڈ کروا کر۔ موقع سے تقریباً لاکھوں کا سامان برآمد ہو گیا ہے، اور بھی میرے پاس مزید ان کے جو ہے نا وہ حقائق ہیں، سامان ہے اور بھی جو میں ابھی بھی پکڑوا سکتا ہوں۔ میں نے یہ اپنی درخواست SDO سے لے کر محکمہ وابڈا کے چیف ایگزیکٹو تک ہر محاذ پر دی، لیکن کسی پلیٹ فارم پر بھی میری سنوائی نہ ہوئی۔ میں نے آخرکار وفاقی ادارے FIA کو بذریعہ ڈاک درخواست دی کہ یہ فلاں بندہ اتنی کرپشن کر رہا ہے۔ انہوں نے موقع پر ریڈ کر کے اس بندے کو بھی اریسٹ کر لیا اور ساتھ سامان بھی پکڑ لیا۔ اس کے بعد اب کیا مسئلہ ہو رہا ہے آپ کے ساتھ؟ اس کے بعد مختلف فون نمبر سے اور مختلف ذرائع سے مجھے جان سے مار دینے کی دھمکی دے رہے ہیں یہ لوگ۔ یہ سب کچھ ریڈکا بالا میں جو ہو رہا ہے وہ یونین کرا رہی ہے، یونین ریڈکا بالا اور ڈویژنل یونین۔ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ یونین کی ملی بھگت سے ہو رہا ہے۔ یونین چیئرمین حاجی عامر خان مرڑ اس میں سرفہرست ہے، جو اس گینگ کا سرغنہ ہے۔ اس کے ہینڈ اوور صاحب یہ ہو رہا ہے، وہ خود بندہ یہ کرپشن کرا رہا ہے اور ان سے حصہ لیتا ہے۔ تو آپ جو ہیں آپ بھی تو وہیں پہ اسی ٹیم کا حصہ تھے، تو آپ کو خریدنے کی کوشش نہیں کی ان لوگوں نے؟ مجھے کئی بار ان لوگوں نے بلیک میل بھی کیا، خریدنے کی بھی کوشش کی، لیکن میں ان کے ہتھے نہیں چڑھا۔ ٹھیک ہے، ابھی آپ کافی عرصے سے کمپلینس کر رہے تھے، بتا رہے ہیں جی، لیکن آپ کی سنوائی نہیں ہو رہی تھی، پھر آپ FIA کے پاس گئے؟ ان سب پلیٹ فارم میں نے بار بار درخواست دیا، لیکن میری کسی پلیٹ فارم پر بھی کوئی منظوری نہیں ہوئی۔ پھر میں نے تنگ آ کر FIA کو درخواست دی، جن لوگوں نے موقع پر ریڈ کیا، بما سامان جو ہے نا وہ بندہ پکڑا گیا اور اس پہ FIR بھی ہو گیا، ابھی وہ بندہ جوڈیشل ہو گیا۔ اس کے بعد آج تک مجھے مختلف ذرائع سے اور فون کال سے دھمکیاں آ رہی ہیں کہ تم کو جان سے مار دیں گے۔ ابھی آپ نے ایک اپلیکیشن DPO آفس میں بھی دی؟ ابھی میں نے کل ایک اپلیکیشن DPO منڈی بہاؤدین کو بھی دی ہے، کہ جس میں نے لکھا ہے کہ میری جان کو سخت خطرہ ہے، یہ لوگ مجھے جان سے مار دینے کی دھمکی دے رہے ہیں، اور برائے مہربانی مجھے اپنا ذاتی اسلحہ لائسنس رکھنے کی اجازت دی جائے تاکہ میں اپنی حفاظت کر سکوں۔ FIA گجرات سرکل نے جب منڈی بہاؤدین میں واقع پرائیویٹ گودام پر چھاپا مارا تو وہاں سے آپریشن کے دوران 50 الیکٹرک میٹر، 2 کرنٹ ٹرانسفارمر، PV کیبلز کے 5 بنڈل، 3 ایلومینیم کنڈکٹر، 410 ویسٹ کنڈکٹرز، 1 بنڈل ڈاک کنڈکٹر، 6 ڈسکس، 1 ڈی سیٹ 113 کے V کراس اور دیگر وابڈا کا سامان برآمد ہوا، جو گیپکو ملازم سعید شاہ حسین نقوی نے چوری کیا تھا۔ FIA حکام کے مطابق قومی خزانے کو نقصان پہنچانے میں ملوث ملزمان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے گی۔ FIA نے نظائر نیوز کو بتایا کہ اس کیس میں مزید گرفتاریاں بھی متوقع ہیں۔ شاہد نامی گیپکو ملازم نے نظائر نیوز کو بتایا کہ گرفتار ہونے والا ملزم عرصہ دراز سے سرکاری املاک کی فروخت میں ملوث تھا۔ اس کے گھر اور ڈیرے کی چھتوں میں بھی وابڈا کا سامان نصب کیا گیا ہے۔ مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ DPO کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے درخواست جمع کروا دی ہے۔